1947 से लेकर आज तक पाकिस्तान अदम इस्तेहकाम का शिकार है। क्यों? क्या हमारा मुल्क गरीब है? क्या वसाइल की कमी है? या ये बढ़ती महंगाई की वजह? नो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो फिर क्या, क्यों आज तक पाकिस्तान इन 75-76 सालों में स्टेबल नहीं हुआ? इसका रीजन क्या है? इस वीडियो में हम इंशाल्लाह उन 3 सबसे बड़े रीजंस, वैसे रीजंस बहुत है, लेकिन इस वीडियो में इंशाल्लाह हम उन 3 सबसे बड़ी रीजंस की बात करेंगे जिसकी वजह से पाकिस्तान आज तक अनस्टेबल है, अदम इस्तेहकाम का शिकार है। मसाइल की इस चेन में सबसे पहला मसला हमारा बदतरीन सियासी निज़ाम है, जिसके तहत हमारा मुल्क पाकिस्तान आज तक स्टेबल नहीं हो रहा, यानी जमहूरियत। नाज़रीन, इस्लाम के सुनहरे दौर में बादशाह का तायुन जमहूर के तहत होता था, न कि जमहूरियत के। जमहूर और जमहूरियत में फर्क क्या है? जमहूर उस खास जमात या कमेटी को कहते हैं जो कि मुख्तसर साहिब अकल और साहिब इल्म अफराद पर मुश्तमिल होती है और जिसका काम नुमाइंदों की हर तरह की अकली, फैली, इल्मी, रूहानी, दीनी और अमली जांच करना है और इसके बाद उन्हें इक्तदार में लाना है। जबकि जमहूरियत में नुमाइंदों को आम इंतखाबात के तहत यानी जनरल इलेक्शंस के तहत इक्तदार में लाया जाता है। इसमें आम आवाम का फैसला होता है। अब इसका सबसे बड़ा मसला यह है कि हमारे मुल्क में अनपढ़ लोगों की तादाद पढ़े लिखों से ज्यादा है और इस बात का फायदा सियासतदान भरपूर अंदाज में इन बेचारे और सादा लोगों को छोटे छोटे और मामूली सब्ज बाग दिखाकर उठाते हैं। और जब देखा जाए तो यही बेचारे लोग इनके पीछे जिंदाबाद और मुर्दाबाद के नारे लगाकर इन्हें अपना दायमी मुस्तकबिल दे देते हैं। नाज़रीन, इस बेकार निज़ाम यानी जमहूरियत की मिसाल ऐसी है कि एक तरफ 100 गधे हैं और दूसरी तरफ 10 इस्लामिक स्कॉलर हैं और इनके बीच एक नुमाइंदा इक्तदार के लिए खड़ा है। अब जमहूरियत के तहत वो नुमाइंदा इन 100 गधों से जीतेगा, यानी वो 100 गधे इस नुमाइंदे को वोट देकर इक्तदार में लाएंगे। लेकिन एक मिनट नाज़रीन, आपके ख्याल में इस नुमाइंदे की हुकूमत कैसी होगी जिसे 100 गधों ने इलेक्ट किया हुआ है? उसके नजरिए, उसके फिक्र, उसके अमाल का हमें कुछ अता पता नहीं। वो मुल्क और कौम के बारे में क्या ख्यालात रखता है, क्या सोचता है, इसका हमें कोई इल्म नहीं। और अगर इसी नुमाइंदे की ये 10 स्कॉलर्स अच्छे से हर तरह की फिक्री, इल्मी, दीनी, रूहानी और अकली एनालिसिस करते हैं, तब आपके ख्याल में इस नुमाइंदे की कैसी हुकूमत होती? अब तो यकीनन इसकी बेहतरीन हुकूमत होती, क्योंकि इसे टेस्ट किया गया है। सबसे पहले इसे टेस्ट किया गया है, जैसे लेबोरेटरी में एक सैंपल को टेस्ट किया जाता है। अगर टेस्ट अच्छा हो तो रिजल्ट्स अच्छे मिलेंगे। सिमिलरली ऐसा ही इस नुमाइंदे की हुकूमत भी बेहतरीन होगी, क्योंकि इसे टेस्ट किया गया है, उसे जांचा गया है हर तरह से। नाज़रीन, जमहूरियत का सबसे मनफी पहलू हमारे मुल्क में यह है कि हमारा मुल्क उन ममालिक की लिस्ट में आता है जिसमें सियासी जमातों की तादाद इंतहाई ज्यादा है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक पाकिस्तान में 174 से ज्यादा रजिस्टर्ड सियासी जमातें हैं। इसका मतलब सिर्फ 174 सियासी जमातें नहीं, इसका मतलब 174 मुख्तलिफ सोच, मुख्तलिफ नजरियात हैं। इसका मतलब 25 करोड़ अवाम का 174 डिफरेंट डायरेक्शंस में मुंतशिर होना है, डिवाइड होना है। नाज़रीन, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुनहरे दौर में जब भी कोई नई बात होती, जब भी कोई नया फैसला होता तो मशावरत से होता। उस दौर में सियासी जमातों का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था, कोई सियासी जमाती नहीं थी। इस हवाले से इंशाल्लाह मैं एक नई वीडियो बनाऊंगा पाकिस्तान का सियासी निज़ाम के नाम। तो अगर आप चाहते हैं कि वो वीडियो आपको सबसे पहले मिले तो प्लीज़ मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी उस आने वाली वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिले। पाकिस्तान की अनस्टेबिलिटी की दूसरी बड़ी वजह हमारे मुल्क का नाकिस और बदतरीन तालीमी निज़ाम है और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारा तालीमी निसाब अंग्रेजी जबान में है, इंग्लिश लैंग्वेज में है। चाइना, सऊदी, यूएस, जर्मनी और रशिया जैसे तरक्की याफ्ता ममालिक की कामयाबी के पीछे सबसे बड़ा राज उनका बेहतरीन तालीमी निज़ाम है। और बेहतरीन वो इसलिए है क्योंकि उनका तालीमी निसाब उनके अपनी ही जुबान में है। उनके बच्चे लेक्चर्स को समझते हैं और फिर इसी के मुताबिक वो डिफरेंट सवालात करते हैं, वो नई नई चीजों को एक्सप्लोर करते हैं और अपने मुल्क को एक बेहतरीन आउटपुट देते हैं। और एक हमारा मुल्क है कि कौमी जुबान अलग, तालीमी जुबान अलग और मादरी जुबान अलग। अब आप ही मुझे बताएं, पाकिस्तान तरक्की कैसे करे? अगर ऐसा ही रहा तो कैसे हम अपने मुल्क को उस लेवल तक पहुंचाए जिस लेवल पर आज चाइना, यूएस और रशिया जैसे तरक्की याफ्ता ममालिक हैं? नाज़रीन, हमारा तालीमी निसाब ज्यादातर लिबरल है और यही वजह है कि आज पाकिस्तान में करप्शन
اور دیگر غیر اخلاقی سماجی ایکٹیویٹیز سرگرمیوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اس کی شرح بڑھتی جا رہی ہے۔ لبرل کا مطلب زیادہ تر ہمارے نصاب میں دین نہیں ہے، اور اگر دین نہیں ہے تو ہمارے بچے صحیح اور غلط میں فرق کہاں جانے؟ یہی بچے جب اپنی تعلیم مکمل کرتے ہیں اور فارغ ہوتے ہیں تو سسٹم کی باغ دوڑ انہی کے ہاتھ میں آتی ہے، اور اس کے بعد وہ ریاست اور ملک کا کیا حشر کرتے ہیں یہ آپ کے سامنے۔ تعلیمی اداروں میں کوئی نظم و ضبط، کوئی ڈسپلن باقی نہیں رہا۔ پاکستان میں اگر کسی نشئی سے پوچھا جائے کہ بھئی آپ نے یہ عادت کب اور کیسے اپنائی، تو اس کے پاس صرف ایک ہی جواب ہوگا، ہاسٹل، کالج یا یونیورسٹی۔ یہاں میں صرف ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ ایک اسٹوڈنٹ، ایک طالب علم آپ سے ایک ماچس کی تیلی بھی کیسے لا سکتا ہے؟ چلو اگر ان کیس لے بھی آیا تو وہی اسٹوڈنٹ اپنے ٹیچر کے سامنے بیٹھا مدد سے کشے مار رہا ہوتا ہے، اور وہ ٹیچر اپنا موڈ بھی خراب نہیں کرتا۔ اب ان سب باتوں سے تو مجھے صرف ایک بات سمجھ آتی کہ آپ کے تعلیمی اداروں میں کوئی ڈسپلن، کوئی نظم و ضبط باقی نہیں رہا۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہے کو ایجوکیشن دیٹ ہائیلی پروموٹس زنا ان دا سوسائٹی۔ پاکستان میں اگر اس غیر اخلاقی ایکٹیویٹی کا آپ گراف دیکھیں گے اور اس کا فیکٹر دیکھیں گے کہ یہ کس وجہ سے ہو رہا ہے، تو آپ کو اسٹوڈنٹ دیکھنے کو ملے گا۔ سب سے اوپر گراف اس چیز میں اسٹوڈنٹ کا ہوگا، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان آج تک سٹیبل نہیں ہو رہا۔ ہمارا تعلیمی نظام، ہمارا ناقص تعلیمی نظام ان ساری وجوہات میں سے سب سے بڑی وجہ ہے جس کی وجہ سے پاکستان آج تک عدم استحکام کا شکار ہے۔ اس حوالے سے انشاءاللہ میری نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کریں، جلد انشاءاللہ اپلوڈ ہوگی پاکستان کے تعلیمی نظام کے حوالے سے۔ اگر آپ مجھ سے پوچھیں یا تاریخ سے پوچھیں کہ کسی بھی ریاست، کسی بھی ملک یا کسی بھی سلطنت کے کامیابی کا یا پھلنے پھولنے کا راز کیا ہے، تو آپ کو صرف ایک ہی جواب ملے گا، انصاف۔ جی ہاں، انصاف۔ ریاست سلجوق، سلطنت عالیہ عثمانیہ، سلطنت مغلیہ، ان تمام ریاستوں کی شروعات زمین کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں سے ہوئی تھی، اور پھر یہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے عالمی سلطنتوں میں کیسے تبدیل ہوئے، اس کے پیچھے سب سے بڑا راز جہاد اور انصاف ہے۔ اور یہی ریاستیں کیسے تباہ ہوئی، کیسے ٹوٹ گئیں، اس کا بھی سب سے بڑا راز انہی دو وجوہات کا الٹ ہے، یعنی جہاد سے بیزاری اور ناانصافی۔ اور یہ بات میں نہیں کر رہا، یہ تاریخ ہمیں بتا رہی ہے، یہ بات تاریخ سے ثابت ہے۔ اور ایسے ہی ناظرین، پاکستان کے عدم استحکام کی پانچویں بڑی وجہ ناانصافی ہے، اور اس کی وجوہات ہمارے ملک کا ناقص تعلیمی نظام اور یہاں کی نااہل لیڈرشپ ہے۔ یہی نااہل لیڈرز ایسے لوگوں کا بطور ججز، بطور حاکم عدالتوں میں انتخاب کرتے ہیں جو ان کے لیے اور ان کی پارٹیوں کے لیے فائدہ مند ہے، عوام کے لیے نہیں۔ میرے مطابق پاکستان میں سب سے بڑا بلیک بزنس یہاں کی عدلیہ ہے، جہاں انصاف بھی پیسوں سے ملتا ہے۔ پیسہ ہے تو انصاف ہے، پیسہ نہیں ہے تو قاضی صاحب تاریخ پہ تاریخ بدلتے رہتے ہیں۔ ایک مظلوم اپنی آہ لے کر کچہری میں جاتا ہے، وہاں وہ ایک نام نہاد وکیل سے ملتا ہے، اور وہ نام نہاد وکیل پہلی فرصت میں اس سے 1 لاکھ کی ڈیمانڈ کرتا ہے۔ اب اس بیچارے کی اور ٹینشنز کم تھی کہ یہ بم بھی ٹوٹ پڑا اس پہ۔ اس کی مزید پریشانیوں میں سے ایک اور سب سے بڑی پریشانی کا اضافہ ہوا، جس کو فائنینشیل پرابلم کہتے ہیں، معاشی پریشانی۔ اب چلیں فار ایگزامپل اس نے 1 لاکھ کا انتظام کر بھی لیا، جو کہ 1 لاکھ آج کل بہت زیادہ اماؤنٹ ہے اس مہنگائی کے دور میں۔ اب اس نے 1 لاکھ کا انتظام کہیں سے بھی کر لیا، کیسے کر لیا وٹ ایور، لیکن کر لیا۔ اب اس کے الٹرنیٹ جو اس کے مخالف ہیں، وہ امیر ہیں، پیسوں والے ہیں، انہوں نے کچھ چائے پانی جج کو کھلا دی۔ آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ جج نے فوراً اس غریب اور اس مظلوم کے خلاف ان کے مخالفین کے فیور میں فیصلہ سنایا۔ اب آپ ہی مجھے بتائیں کہ یہ انصاف ہے؟ یہ تو پیسوں کا انصاف ہوا۔ اور پھر جیو نیوز میں، سما نیوز میں اور 92 نیوز میں بریکنگ نیوز ہوتی ہے کہ فلاں بندے نے اپنے خاندان، اپنے بیوی بچوں سمیت خودکشی کر لی۔ تو اس میں فتوے جاری ہوتے ہیں کہ یہ چرسی تھا، اس کے اعمال ٹھیک نہیں تھے، یہ جوا کھیلتا تھا، اس کے اوپر قرض تھا۔ بھائی شرم کرو، کچھ تو شرم کرو۔